खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, भारत को राफेल जंगी तैयारे मिलने के फौरन बाद हस्बे तवक्को पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने बहादुरी और दलेरी का सबूत देते हुए सामने से मुअस्सर कुन वार करके भारत को बड़ा सरप्राइज दे दिया है। सरप्राइज भी ऐसा कि भारत के 14 तबक रोशन हो जाए। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की जानिब से मिलने वाले सरप्राइज के बाद भारत की सलामती और दिफाई तैयारियों को भी जोरदार धचका लगा है। सिर्फ यही नहीं, बल्कि राफेल तैयारे मिलने के बाद भारत की जानिब से किए जाने वाले ट्वीट्स पर भारत को अपने मुंह की खानी पड़ी, क्योंकि इंटरनेशनल सतह पर भारत को इन ट्वीट्स पर ऐसे जवाबात का सामना करना पड़ा कि भारत की पूरी दुनिया में जगहंसाई हुई, जिससे भारत का गरूर रेजा रेजा हो गया। दरअसल खबर यह है कि भारतीय राफेल जंगी तैयारों के सहर को तोड़ने के लिए आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने दुश्मन को हर मुहाज पर मुंह तोड़ जवाब देने के लिए इंतहाई तबाहकुन और जंगी मैदान का बादशाह कहलाने वाला हथियार पाकिस्तान आर्मी के हवाले कर दिया है, जिसका नाम सुनते ही ना सिर्फ भारतीय अफवाज की सफों में भगदड़ मच जाएगी, बल्कि भारतीय अफवाज मैदान जंग छोड़ने पर मजबूर हो जाएंगी। पाकिस्तान के इस जदीद और तबाहकुन जंगी हथियार को भारत की मौत का सामान भी करार दिया जा रहा है। आखिर ये हथियार कौन सा है? इसकी असल हकीकत क्या है? भारतीय राफेल जंगी तैयारों और पाक फौज की जानिब से दिए जाने वाले सरप्राइज से जुड़ी एक और अहम खबर यह है कि पाकिस्तान के रिटायर्ड एयर चीफ मार्शल शाहिद लतीफ ने मोदी और भारतीय फिजाइया को बड़ा चैलेंज दे दिया है। रिटायर्ड एयर चीफ मार्शल शाहिद लतीफ ने हालिया इंटरव्यू में भारत को ओपन चैलेंज करते हुए कहा कि अब भारत को राफेल तैयारे मिल गए हैं, तो भारत जब चाहे राफेल तैयारों को मैदान में ले आए। हमारा JF-17 थंडर राफेल तैयारों का मुकाबला करने के लिए तैयार है। उन्होंने अपने इंटरव्यू में राफेल और JF-17 थंडर तैयारों के मुकाबले के बारे में मजीद कौन कौन से सनसनीखेज इंकिशाफात किए, इस पर आगे चलकर तफसीली बहस की जाएगी। इससे कबल के मैं ट्विटर पर इंडिया की होने वाली रुसवाई और भारतीय जख्मों पर नमक छिड़कने का काम करने वाले दिफाई माहिरीन के जवाबात और शाहिद लतीफ की जानिब से किए जाने वाले सनसनीखेज इंकिशाफात से पर्दा उठाऊं और आप लोगों को यह बताऊं कि पाक फौज को भारतीय गरूर खाक में मिलाने के लिए कौन सा तबाहकुन हथियार दिया गया है। मैं आप लोगों से इतनी गुजारिश करूंगा कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, ताकि आप लोग हकीकत पर मबनी पाकिस्तान की दिफाई सलाहियतों की तमाम तर मालूमात से इस्तेफादा कर सकें। नाज़रीन ग्रामी, तफसीलात के मुताबिक पाकिस्तान को मकामी तौर पर तैयार किया जाने वाला पहले से ज्यादा जदीद तबाहकुन और भारत की नाक में दम कर देने वाला अल खालिदून मेन बैटल टैंक दे दिया गया है, जिसके बाद पाक आर्मी चीफ के चीफ ऑफ स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने अल खालिदून टैंक को पाकिस्तान आर्मी के हवाले कर दिया है। ये वही जंगी टैंक है जिसका नाम सुनते ही भारत पर लर्जा तारी हो जाता है, क्योंकि 1965 की टैंकों की सबसे बड़ी जंग में इस टैंक ने ना सिर्फ भारत के दरो दीवार हिलाकर रख दिए थे, बल्कि दुश्मन के नापाक अजाइम को खाक में मिलाने में अहम किरदार अदा किया था। दर हकीकत यही वो जंगी हथियार है जिसे जंगी मैदान का बादशाह करार दिया जाता है, क्योंकि कोई भी मुल्क उस वक्त तक फातेह करार नहीं दिया जा सकता जब तक कोई मुल्क दूसरे मुल्क की सरजमीन पर कंट्रोल हासिल करके अपना झंडा न गाड़ दे। इस काम को करने के लिए किसी भी मुल्क की आर्मी का फैसला कुन किरदार होता है, जो टैंकों की मदद से दुश्मन के ताबूत में आखिरी कील ठोंकती है। गुज़श्ता दिनों अल खालिदून टैंक को उस वक्त पाक आर्मी के हवाले किया गया जब भारतीय राफेल तैयारे भारतीय फिजाइया में शामिल किए गए। अल खालिदून को पाक आर्मी में शामिल करने के लिए पाकिस्तान की हैवी इंडस्ट्रीज टेक्सला में पाकिस्तान, यूक्रेन और चाइना ने खसूसी तौर पर दिफाई तकरीब का इनेकाद किया। दिफाई न्यूज के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और आला फौजी हुकाम ने भी इस तकरीब में शिरकत की। तकरीब में बताया गया कि अल खालिदून अपने पेशरो अल खालिद की जगह लेगा, जिसे 1990 की दहाई में पाकिस्तान और चाइना ने मिलकर बनाया था। मजीद बताया गया कि तकरीब के दौरान अल खालिदून टैंक ने अमली सलाहियतों का मुजाहरा भी किया। इस दौरान नकलो हरकत, रफ्तार और कंट्रोल सिस्टम में दो तरफा बंदूक चलाने में मजबूती और स्मोक स्क्रीन का बेहतरीन इस्तेमाल करके दुश्मन को दो टोक पैगाम पहुंचा दिया गया है कि अगर वतन अजीज की जानिब आंख उठाकर भी देखा तो हम दुश्मन की आंखें नोच लेंगे। तकरीब के दौरान चेयरमैन HET मैनेजर जनरल सैयद आमिर रजा ने खुद इन्हिसारी के जरिए दिफाई सनत में जारी मंसूबों, HID की कामयाबियों और उसके मुल्की दिफा में किरदार पर भी रोशनी डाली। आर्मी चीफ ने अपने खिताब के दौरान हैवी इंडस्ट्रीज टेक्सला की मसनूआत
اور صلاحیتوں پر بھرپور اعتماد اور اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے ہیوی انڈسٹریز ٹیکسلا کی خدمات کو سراہا۔ آرمی چیف نے مزید کہا کہ ہماری دفاعی تیاریاں اور آپریشنل تیاریاں امن کو یقینی بنانے کے لیے ہیں، تاہم اگر دشمن نے اشتعال دلانے کی کوشش کی تو ہم اپنی پوری طاقت کا مظاہرہ کرتے ہوئے بھرپور جواب دیں گے۔ دوسری جانب پاک فضائیہ کے ریٹائرڈ چیف مارشل شاہد لطیف نے بھارتی فضائیہ اور مودی کو بڑا چیلنج دیتے ہوئے کہا کہ اب رافیل طیارے آ گئے ہیں تو دیر کس بات کی ہے، لے آؤ رافیل طیاروں کو، کیونکہ ہمارے JF-17 تھنڈر طیارے رافیل کا بے صبری سے انتظار کر رہے ہیں تاکہ 27 فروری کی تاریخ کو دہرا کر ایک نئی تاریخ رقم کرنے کا موقع مل سکے۔ انہوں نے کہا کہ رافیل بھی سو-30 جنگی طیارے ہی کی طرح کا ایک 4th جنریشن طیارہ ہے جسے ہم نے 27 فروری کے دن مار گرایا تھا، اس لیے بھارتی رافیل طیاروں کو گیم چینجر کہنا بالکل بھی درست نہیں۔ انہوں نے اپنے انٹرویو کے دوران یہ بھی کہا کہ JF-17 تھنڈر طیارہ 4th جنریشن سے آگے کا طیارہ ہے، یہ میں نہیں بلکہ پوری دنیا کہہ رہی ہے، اس لیے یہ کہنا کہ رافیل طیاروں کے آ جانے سے بھارتی فضائیہ کو برتری حاصل ہو گئی ہے تو یہ بات قبل از وقت ہے، اور اگر یہ کہا جائے کہ رافیل طیاروں کے انڈین فضائیہ میں شامل ہو جانے سے بھارت چین کو ٹکر دینے کے قابل ہو گیا ہے تو یہ بھی اپنے آپ میں ایک بہت بڑا جھوٹ ہے۔ اگر بھارت کو میری اور تمام دفاعی ماہرین کی باتوں پر یقین نہیں آتا تو آزما کر دیکھ لیں، بھارت کا پہلے سے بھی برا حال ہوگا، جس کے بعد بھارت کو پوری دنیا میں رسوائی کا سامنا کرنا پڑے گا، بالکل ویسے ہی جیسے پہلے کرنا پڑا تھا۔ انہوں نے مزید کہا کہ حال ہی میں رافیل طیارے ملنے کے بعد انٹرنیشنل میڈیا اور دفاعی ماہرین کی جانب سے آنے والے رد عمل کو ہی دیکھ لیں، بھارت کو پتہ چل جائے گا کہ کون کتنے پانی میں ہے۔ جبکہ یہ بات بھی سچ ہے کہ بھارت کو رافیل طیارے ملتے ہی ہر طرف سے بڑی شرمندگی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ بھارتی رسوائی کا نہ رکنے والا یہ سلسلہ اس وقت شروع ہوا جب بھارتی فضائیہ کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے ایک ٹویٹ کیا گیا جس میں یہ لکھا گیا کہ بھارتی فضائیہ رافیل طیاروں کو بھارت تک پہنچانے میں فرانس کی جانب سے مہیا کی جانے والی مدد پر فرانس کی شکر گزار ہے، جس کے جواب میں ایک فرانسیسی دفاعی ماہر مائیکل بورس نے بھارتی فضائیہ کو جواب دیتے ہوئے لکھا کہ بھارت کو 5 رافیل طیارے گھر پہنچنے پر بہت مبارک ہو، مگر افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ بہت جلد فرانس کی ملٹری مارکیٹ اور رافیل جنگی طیاروں کی مارکیٹ ایک دم زمین بوس ہو جائے گی، کیونکہ بھارتی فضائیہ کے ماہر پائلٹ اپنی بھرپور کوشش کریں گے کہ رافیل جنگی طیارے تباہ ہونے سے پہلے بحفاظت باہر نکل جائیں اور جلدی سے ایک کپ چائے کا پی لیں۔ بھارتی رسوائی کا یہ سلسلہ یہیں پر نہیں رکا، بلکہ بھارتی وزیر دفاع کی جانب سے بھی ایک ٹویٹ کیا گیا جس میں لکھا گیا کہ خطرناک پرندوں کو بھارتی حدود میں داخل ہونے پر خوش آمدید، جس کا جواب برطانیہ کے ایک شہری نے کچھ ان الفاظ میں دیا کہ ان خطرناک پرندوں کو ذرا دھیان سے سنبھال کر رکھنا، ورنہ پاکستانی پائلٹ بخوبی جانتے ہیں کہ خطرناک پرندوں کا آسانی سے شکار کیسے کیا جاتا ہے۔ انہوں نے مزید لکھا کہ ان خطرناک پرندوں کے لیے میرا میسج تو یہی ہے کہ اگر محفوظ رہنا چاہتے ہیں تو اپنے گھونسلوں میں رہیں۔ ایک ٹویٹ بھارتی معروف کرکٹر گوتم گمبھیر کی جانب سے بھی کیا گیا جس پر لکھا گیا کہ بڑے پرندے آخرکار بھارت پہنچ گئے ہیں۔ اس ٹویٹ کے جواب میں کرکٹ کے مشہور آسٹریلوی صحافی ڈینس فریڈ مین نے کہا کہ بس اس بات کو یقینی بنائیے گا کہ یہ بڑے پرندے غلطی سے بھی سرحد عبور نہ کریں، ورنہ یہ طلسماتی انداز میں بڑے لوہے کے کچرے کے ڈھیر میں تبدیل ہو جائیں گے۔ اس وقت بھارتی غرور خاک میں ملتا ہوا دکھائی دیا، کیونکہ زخموں پر نمک چھڑکے جانے کے بعد بھارت کی جانب سے ایسی خاموشی اختیار کی گئی جیسے بھارت کو سانپ سونگ گیا ہو۔ در حقیقت بھارت کو ملنے والے ان تمام تر جوابات کا اشارہ 27 فروری کو پاک فضائیہ کی جانب سے مار گرائے جانے والے 2 بھارتی لڑاکا طیاروں کی طرف تھا۔ اچانک بھارت کو ملنے والے بڑے سرپرائز اور مغربی دفاعی ماہرین کی جانب سے بھارت کو آئینہ دکھانے پر ہمسایہ ملک کی ہونے والی رسوائی کا سن کر یقیناً پاک فوج اور پاکستان کے دفاع کو ناقابل تسخیر دیکھنے کے شوقین افراد کا دل خوشی سے باغ باغ ہو چکا ہوگا۔ اگر آپ لوگ الخالدون ٹینک کی صلاحیتوں پر ایک تفصیلی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا تاکہ آپ لوگوں کی خواہش پر عمل کیا جا سکے۔ ناظرین گرامی، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر ضرور کیجیے گا۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں کچھ تازہ اپڈیٹس کے ساتھ، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔